इंटरनल मेडिसिन में रेस्पिरेटरी सिस्टम हम स्टार्ट कर चुके हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम, ठीक है। इसमें हमने बहुत से टॉपिक्स पढ़े भी है, ठीक है। एंड वी विल स्टडी द मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स नेक्स्ट। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है दैट इज कॉल्ड सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस, ठीक है। ये सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस, ओके जी। ये टॉपिक बेसिक के अंदर भी आता है, ये टॉपिक क्लिनिकल के अंदर भी आता है। फॉर बोथ इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये पीएमडीसी स्टेप 1 में कई मरतबा आया है, ये स्टेप 2 में भी आया है। इसका मतलब कि ये बेसिक और क्लिनिकल दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है जी। देखिए, अ मल्टी सिस्टेमिक डिजीज, अ मल्टी सिस्टेमिक डिजीज ऑफ unknown etiology, unknown etiology characterized by अब ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, नॉन कैजिएटिंग ग्रेनुलोमा, a multi-systemic disease of unknown etiology characterized by non-caseating granuloma leading to damage the kidney, lymph nodes and किडनी एक्सेट्रा, ठीक है जी। ये टॉपिक कोई भी एग्जाम में आप लोग बैठेंगे ना, बेसिक के लिहाज से, क्लिनिकल के लिहाज से, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस क्या है? नंबर 1, इट इज अ मल्टी सिस्टेमिक डिजीज, इट कैन इफेक्ट मल्टीपल सिस्टम। इसमें लीवर इफेक्ट हो सकता है, इसमें लंग्स इफेक्ट हो सकते हैं, इसमें किडनी इफेक्ट हो सकती है, इसमें फॉर एग्जाम्पल लंग्स इफेक्ट हो सकती है, इसमें लिम्फ नोड इफेक्ट हो सकती है, इसमें किडनी इफेक्ट हो सकती है। इसका मतलब ये है कि सार्कोइडोसिस के अंदर मल्टीपल ऑर्गन डैमेज हो जाती है, लेकिन अब तक इसका कोई हमें एग्जैक्ट काज पता नहीं है। अननोन इटियोलॉजी का मतलब क्या है? दिस डिजीज स्टिल वी डोंट नो द एग्जैक्ट मैकेनिज्म, लेकिन ये एमसीक्यूज है। इस डिजीज के अंदर नॉन केजिएटिंग ग्रेनुलोमा बनता है। अब हमने ये पॉइंट देखना है कि नॉन केजिएटिंग ग्रेनुलोमा का मतलब क्या है। देखें, साइड पे इस टॉपिक के साथ साइड पे लिखे व्हाट इज ग्रेनुलोमा। इस टॉपिक के साथ साइड पे हेडिंग दे दे कि व्हाट इज मेंट बाय ग्रेनुलोमा। ग्रेनुलोमा क्या है? लेकिन अ कलेक्शन ऑफ macrophages, fibroblast and plasma cell in chronic infection or inflammation, ठीक है जी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि भाई ग्रेनुलोमा क्या है। इसके बारे में तो हम बहुत कहते हैं ना कि ग्रेनुलोमा ये, ग्रेनुलोमा वो। व्हाट इज मेंट बाय ग्रेनुलोमा इन रियलिटी? इट इज नथिंग बट इट इज द कलेक्शन ऑफ इन्फ्लेमेटरी सेल्स लाइक मैक्रोफेजेस, फाइब्रोब्लास्ट और प्लाज्मा सेल। इसका मतलब ये है कि ग्रेनुलोमा के अंदर मुख्तलिफ सेलों की एक कम्बिनेशन होती है। फॉर एग्जाम्पल, अब आप लोग ऐसा समझ लें कि जो डॉट डॉट्स बना रहा हो, फॉर एग्जाम्पल एम स्टैंड फॉर कि दीज आर मैक्रोफेजेस, ये मैक्रोफेज सेल्स होते हैं। इसके इर्द गिर्द इट इज सराउंडेड बाई एफ, फाइब्रोब्लास्ट, ये फाइब्रोब्लास्ट सेल्स है, ठीक है। एंड दिस इज फर्दर सराउंडेड बाई अनदर ग्रुप ऑफ सेल्स विच इज कॉल्ड ऑफ प्लाज्मा सेल्स। इसका मतलब कि इन तीन सेलों की एक कॉम्बिनेशन को हम क्या कहते हैं? ग्रेनुलोमा कहते हैं।
اور یہ تین سیل جہاں پہ بھی آپس میں اکٹھے ہوتے ہیں اٹ شوز کہ دس انفیکشن از دیئر فار لانگ ٹائم، کہ باڈی کے اندر وہ انفیکشن بہت ٹائم سے ہے. ایکیوٹ انفیکشن وہ ہوتا ہے جو بہت کم ٹائم کے لیے باڈی کو افیکٹ کرتا ہے. کرونک انفیکشن وہ ہوتا ہے جو باڈی کو لانگ رن میں افیکٹ کرتا ہے. گرینولوما از دا ہال مارک آف کرونک انفیکشن. یہ ایم سی کیوز لکھے، ٹھیک ہے نا. تو جب بھی ایم سی کیوز آتا ہے ایگزام کے اندر، ایک بندے کے اندر انویسٹیگیشن میں یہ معلوم ہوا ہے کہ اس میں گرینولوما بن گئی ہے، اس کا مطلب کہ دس پرسن از سفرنگ فرام ایکیوٹ اور کرونک انفیکشن. کرونک انفیکشن. اور دس از دا ویری ویری امپورٹنٹ کوشچن ٹو آسک ان دی ایگزام. تو گرینولوما is a feature of chronic inflammation. Inflammation and infection both are the same thing. ٹھیک ہے، اس میں بہت زیادہ مائنیوٹ ڈفرنس تو ہے ہی، لیکن انفیکشن لیڈ ٹو انفلاممیشن. یہاں پہ انفلاممیشن ہوگی تو وہاں پہ انفیکشن بھی ہوتی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے، ویسے آپ لوگوں میں سے کوئی بتا سکتے ہیں نیمز آف کینسر، کوئی بھی کینسر کا نام؟ ہاں، ALL mean acute lymphoblastic leukemia، اور CML اور CLL، اور یہ تو بلڈ کینسر ہے. اور ایپیتھیلیل اسمال سیل کارسینوما، اوم آتا ہے کہ نہیں؟ اس طرح لائپوما اوم آتا ہے. فولیکولر سیل کارسینوما، ٹھیک ہے. پیپلری کارسینوما. اس کا مطلب کہ 90% جس چیز کے اندر کیا آتا ہے؟ اوما. اٹ مین کینسر. بٹ گرینولوما از اے اوما بٹ اٹ از ناٹ اے کینسر. یہ کوشچن یاد رکھیں. اس کا مطلب کہ آل اوماز آر ناٹ کینسر. فار ایگزامپل گرینولوما اٹ از آلسو اوما بٹ اٹ از اے کلیکشن آف سیلس. یہ سیلس کی کلیکشن ہے. کلیئر ہے؟ یہ کوشچن یاد رکھیں. کون کون سے سیل کی؟ میکروفیج، فائبروبلاسٹ اینڈ پلازما سیل کی. اور یہ تینوں جہاں پہ بھی آپس میں کلمپ ہو جاتے ہیں ایک ماس بن جاتی ہے. کیا بن جاتی ہے؟ ماس. اس ماس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ گرینولوما. اور یہ ہمیں انڈیکیٹ کرتا ہے کہ دس گرینولوما شوز اے سائن آف کرونک انفلاممیشن. کلیئر ہے؟ اب یہاں پہ دو چیزیں یاد رکھیں. گرینولوما کے دو ٹائپس ہیں. ایک کو ہم کہتے ہیں کیزیٹنگ گرینولوما، نام سنا ہے کہ نہیں؟ کیزیٹنگ گرینولوما. اور ایک کو ہم کیا کہتے ہیں؟ نان کیزیٹنگ گرینولوما. ویری ویری امپورٹنٹ especially up to FCPS exam it matter a lot in the question. ٹھیک ہے. گرینولوما کے پھر مزید دو ٹائپس ہیں. one is caseating granuloma, another is non caseating granuloma. اب یہاں پہ دیکھیں what is the difference. اگر یہ چیز ہمیں کہاں سے مل سکتی ہے؟ ہم کہاں سے بتائیں گے کہ بھائی اس میں ماس ہے گرینولوما ہے؟ یہ ڈفرنٹ ٹیسٹ سے پتہ چل جاتا ہے. گرینولوما کین افیکٹ پرائمریلی لنگس. اٹ ول بی سین آن چیسٹ ایکس رے. یہ ہمیں کس سے مل سکتا ہے؟ ایکس رے پہ. لیکن ایکس رے پہ آپ کو سیل ملیں گے کہ ماس ملے گا؟ ماس ملے گا. جب تک اس سے ہم بایوپسی نہ لیں، اس سے ہم پیس آف ٹیشو نہ لیں، لیبارٹری کو سینڈ نہ کریں، تو تب تک ہمیں پتہ نہیں چلتا. تو گرینولوما کو ہم کنفرم کرتے ہیں ایک ٹیسٹ کے ذریعے اینڈ دیٹ از کالڈ واٹ؟ بایوپسی. کس سے؟ بایوپسی. ہم بایوپسی لیتے ہیں اس ایریا کی، پیس آف ٹیشو لیتے ہیں اور پھر اس کے اندر دیکھتے ہیں کہ بھائی جو ماس ہے اس کے اندر یہ سیل ہے کہ نہیں. اگر آپ نے بایوپسی لی اور اس کے اندر آپ کو یہ 3 سیل مل گئے تو آپ کے ذہن میں یہ آیا ہے کہ بھائی گرینولوما ہے. لیکن ان 3 سیل کے ساتھ ساتھ اگر اس ایریا کی جو اپنی سیل ہے، یہ تو انفلیمیٹری سیل ہے، بھائی انفیکشن یہاں پہ ہوتا ہے نا، اس انفیکشن کو کلیئر کرنے کے لیے امیون سسٹم یہ سیل بھیجیں گے کہ نہیں بھیجیں گے؟ لیکن یہ سیل تو اس ایریا کے سیل نہیں ہے، یہ تو امیون سسٹم سے آئے ہیں. لیکن اس ایریا کے جو اپنے سیل ہے، اگر ان تینوں کے ساتھ ساتھ وہ سیل ہم نے دیکھ لیے اور وہ سیل کیا ہو چکے ہیں؟ نیکروز. نیکروز کا مطلب کیا ہے؟ ڈیڈ ہو چکے ہیں. تو ایسا گرینولوما جس کے اندر لوکل ایریا کی سیل کیا ہو چکے ہو؟ ڈیڈ ہو چکے ہو. دیٹ گرینولوما ول بی نون ایز کیزیٹنگ گرینولوما. ٹھیک ہے. لیکن ایسا گرینولوما جس میں یہ 3 سیل تو ہمیں ملے لیکن اس پارٹیکولر ایریا کے سیل جو ہے نا پریزنٹ ہو، اس میں نیکروسس نہ ہو، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ نان کیزیٹنگ گرینولوما. تو کلیکشن آف دیز 3 سیل followed by necrosis, answer is caseating granuloma. Or collection of these 3 cells without necrosis is called of non-caseating granuloma. This is the MCQs of the day. Caseating granuloma is a hallmark of tuberculosis. TB کے اندر جس بندے کو TB ہوتا ہے اس کے لنگز میں ملٹیپل گرینولوما بنتی ہے
اور اس کا ہال مارک یہ ہوگا کہ اس کے اندر لوکل سیل کی کیا ہوتی ہے؟ ڈیتھ ہوتی ہے. تو ٹی بی کے اندر کون سا گرینولوما بنتا ہے؟ کیزیٹنگ گرینولوما. لیکن نان کیزیٹنگ گرینولوما کا موسٹ کامن کاز ہے سسٹمک سارکوائڈوسس. اس کے اندر نان کیزیٹنگ گرینولوما. کلیئر ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ لوگوں سے ایک سوال کرتا ہوں، یہ سارے کے سارے MCQs ہیں. کین ٹیوبرکلوسس پیشنٹ ڈیولپ گرینولوما؟ ہاں جی. کین اے ٹی بی پیشنٹ ول ڈیولپ گرینولوما؟ یس. اور سارکوائڈوسس میں بھی گرینولوما بنتا ہے، لیکن ڈفرینس یہ ہے کہ ایک میں کیزیٹنگ ہوتا ہے اور ایک میں نان کیزیٹنگ. ایک میں بھی 3 سیل کی کمبینیشن ہوتی ہے، دوسرے میں بھی، لیکن ایک میں اس ایریا کی سیل بھی ڈیتھ ہو چکی ہو اور ایک میں نہیں ہوتا. So that is the difference between granuloma of TB and granuloma of systemic sarcoidosis. Clear ہے؟ اب systemic sarcoidosis کے پیچھے ہمیں کوئی ریزن کا پتہ نہیں ہے. Till the cause is unknown. لیکن یہ ملٹیپل ایریا میں چھوٹے چھوٹے ماسز بنتے ہیں، اور اس ماسز کو جب ہم اندر سے دیکھتے ہیں تو اس میں ان 3 سیل کی کمبینیشن ہمیں ملتی ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ یار اس میں کیا بن چکی ہے؟ گرینولوما. تو sarcoidosis is a acute condition or chronic condition? It is a chronic condition. کیونکہ جہاں پہ بھی گرینولوما بنتا ہے it is a feature of chronic condition. تو نیچے لے کے sarcoidosis is chronic condition. جب ہم بتائیں what is the main cell that is involved in acute infection? Neutrophil. Neutrophil is the important cell to fight against acute inflammation. Chronic inflammation کی جو مین پلیئر ہے that is macrophages. وہ کیا ہوتی ہے؟ macrophages. تو جہاں پہ نیوٹروفل کی بات آتی ہے تو وہاں پہ انفیکشن کیا ہوگا؟ ایکیوٹ. جہاں پہ میکروفیج کی بات آئے گی وہاں پہ انفیکشن کرونک ہوتا ہے. کلیئر ہے؟ یہ 2 کوشچن بھی یاد رکھیں MCQs کے لیے. فائبروبلاسٹ از اے امیون انفلیمیٹری سیل. یہ بھی جناب اس ڈبریز کو، اس انوانٹیڈ سیلز کو کلیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور فائبروبلاسٹ انیشیلی اپنے پریکرسر سیلز ہوتے ہیں، یہ کسی سے ڈیرائیو نہیں ہوتے، مطلب یہ خود سیلز ہوتے ہیں فائبروبلاسٹ. اور فائبروبلاسٹ آلسو ہیلپ ان دا اسکن ہیلنگ. یہ اسکن ہیلنگ کے اندر بھی کام کر سکتے ہیں. کلیئر ہے؟ اوکے جی. تو سارکوائڈوسس از اے کرونک کنڈیشن. اس میں ایک اور کوشچن آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ دس کنڈیشن commonly affect black women. یہ موسٹ لائکلی کس کو افیکٹ کرتی ہے؟ بلیک وومن. مطلب یہ ہے کہ جو افریقن لوگ ہیں اس کے اندر سارکوائڈوسس کی جو رینج ہے وہ کیا ہے؟ وہ زیادہ ہے. So this commonly affect black women as compared to white people. دوسری بات لیکن اس کی کلینکل فیچر. What is the clinical feature of sarcoidosis? تو یہ ایک سسٹم تک لمیٹڈ کنڈیشن ہے کہ ملٹیپل سسٹم انوالوڈ ہوگی. اس میں ملٹیپل سسٹم انوالوڈ ہوتی ہے. پیشنٹ کس چیز کے ساتھ آتا ہے؟ پیشنٹ پریزنٹ ود فیور. پیشنٹ پریزنٹ ود ویٹ لاس. ویٹ لاس آلسو شوز سم کرونک illness. یہ بھی کرونک کنڈیشن کو شو کرتا ہے. پیشنٹ ول پریزنٹڈ ود ملیز. ملیز مین کہ دیٹ پیشنٹ ول ٹیل یو دیٹ شی کین ناٹ فیل ویل. اس کے اندر جو انرجی ہے تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے. فیلنگ ناٹ ویل دیٹ از کالڈ آف ملیز. 4th نمبر اس کے اندر جو سمٹم ہے نا MCQs. These people also develop side by side joint problem. So there will be arthritis. Arthritis is the inflammation of joints. تو اس کے اندر جوائنٹ پین بھی ہوتی ہے. کیونکہ یہ ملٹی سسٹمک ڈیزیز ہے تو مسکولو اسکیلیٹل سسٹم جو بونی سسٹم ہے وہ بھی اس کے اندر انوالوڈ ہوتا ہے. تو دیر ول بی آرتھرائٹس. نیکسٹ اس میں لکھے ڈسنیا ڈیفیکلٹی ان بریدنگ. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ کف. اس کے اندر کف ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ کوشچن یاد رکھیے. یہ سارکوائڈوسس کی فیچرز ہے. اور sarcoidosis can also affect lymph nodes. There will be lymph adenopathy. Involvement of lymph nodes, that is called lymph adenopathy. These people also develop involvement of different lymph nodes. تو پھر ان کے اندر جو lymph node ہے وہ palpable ہو جاتے ہیں. وہ مطلب جب ہم palpate کرتے ہیں اس کے اندر usually ہمارے پاس کیا نہیں ہوتا؟ There will be no pain because it is a chronic condition. میں نے آپ لوگوں کو جب اپتلمالوجی پڑھائی تھی نا ہم نے آئی کے کتنے لیئرز پڑھے ہیں؟ 3. جو مڈل لیئر ہے آئی کے اندر اس کو یوویل لیئر بھی کہتے ہیں.
تو سارکوائڈوسس لوگوں کے اندر آئی ایگزامینیشن بھی کرنی چاہیے بیکاز دیز پیپل ڈیولپ یوویائٹس. یوویائٹس از دی انفلمیشن آف یوویل لیئر ان دی آئی, اور جب یوویائٹس ہوتا ہے اس کی وجہ سے پینفل آئی اینڈ ریڈ آئی, یہ دو چیزیں یاد رکھیں. The person will develop painful eye and red eye. Uveitis is the inflammation of uveal layer in case of what? In case of sarcoidosis. اور ان لوگوں میں اس ایریا کو کیا کہتے ہیں؟ This bone is called tibia. ٹیبیا کو ہم شن بھی کہتے ہیں, SHIN. اس کے اوپر ان لوگوں میں ایک ریڈ جو ہے نا اس طرح پمپل بنتا ہے, اس کو ہم ایریتھیما نوڈوسم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ایریتھیما نوڈوسم. اور اگر آپ لوگ ریکال کریں this thing we already discussed in dermatology. ایک ایریتھیما ملٹیفارم تھا اور ایک ایریتھیما نوڈوسم ہے. تو یہ کوشچن بھی بہت کامنلی آتا ہے کہ a person known for erythema nodosum, what you will suspect in this person? Systemic sarcoidosis. Erythema is the word used for red. erythema کا مطلب کیا ہے؟ red. nodosum mean nodule like appearance. کہ یہاں پہ ان لوگوں میں in front of the tibia اس طرح ریڈ کلر کے جناب دانے بنتے ہیں, and that is called erythema nodosum. اور اس کے نیچے لے کے this usually affect یا this is usually seen in front of what? tibia. tibia یا shin, SHIN, ایک ہی بات ہے. tibia is the most superficial long bone of the body. یہ اس کے فرنٹ پہ ہمارے پاس بن جاتے ہیں. So these are the most important points which is you people should know about for the exam purposes. یہ sarcoidosis. اب ادھر دیکھیں, اس میں فیور ہے, ویٹ لاس ہے, اس میں جناب ہمارے پاس امیون سسٹم کا رول بھی ہے, اس میں آرتھرائٹس ہے, جوائنٹ پرابلم بھی ہے, اس کے اندر ڈسنیا کف ہے, لنگس پرابلم بھی ہے, اس کے اندر لیمف نوڈ کا ایشو بھی ہے, اس کے اندر آئی کا ایشو بھی ہے. یہ ایک سسٹم پرابلم ہے یا ملٹی سسٹمک ہے؟ یہ ملٹی سسٹمک ہے. تو سارکوائڈوسس کے اندر ملٹیپل سسٹم ایگزامینیشن از ریکوائرڈ ٹو کمپلیٹ دی ڈائگنوزس. دیکھیے انویسٹیگیشن, وچ انویسٹیگیشن یو ول ڈو. انویسٹیگیشن, ہم انویسٹیگیشن پڑھیں گے. سب سے پہلے ہم چیسٹ ایکس رے کرتے ہیں. چیسٹ ایکس رے ہم دو چیزوں کے لیے کرتے ہیں, نان کیزیٹنگ, ابھی بات کی ہے نا, نان کیزیٹنگ گرینولوما, کہ جب ہم ایکس رے کرتے ہیں اس کے اوپر ہمیں اس طرح کے نوڈول ملتے ہیں, اینڈ دیٹ شوڈ بی گرینولوما, لیکن وہ نان کیزیٹنگ ٹائپ کا ہوگا آگے جب ہم اس کی بایوپسی کریں گے. اور ہمیں چیسٹ ایکس رے پہ اور کیا مل سکتا ہے؟ لمف ایڈینو پیتھی. کیونکہ دیکھیں فار ایگزامپل یہ اگر ہم بات کریں, فار ایگزامپل اس طرح کی اگر ہم بات کریں دونوں لنگس کی, لنگس کا جو بالکل ڈور ہے نا, ڈور جس پہ کچھ چیزیں اندر جا رہی ہے کچھ چیزیں باہر آتی ہے, لنگس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے کیا پڑے ہوتے ہیں؟ کیا بات؟ لمف نوڈ. lymph node near to the lung is called hilar lymph nodes. اس کو ہم hilar lymph nodes کہتے ہیں. تو sarcoidosis people develop hilar lymph adenopathy. تو اس میں ہیزینس آتی ہے, ایکس رے کے اوپر وہ وائٹ نظر آتے ہیں, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ لنگس کے ساتھ پڑے ہوئے جو lymph node ہے, hilar lymph node ہے, اس کے اندر اب وہ پرابلم آ چکی ہے. تو there will be hilar lymph adenopathy. تو ایکس رے ہم نان کیزیٹنگ گرینولوما دیکھتے ہیں اور lymph adenopathy. ڈیفینیٹیو ٹیسٹ لکھیں. ڈیفینیٹیو ٹیسٹ کی اگر ہم بات کریں گے, ڈیفینیٹیو جس پہ ہم کنفرم کریں گے کہ سارکوائڈوسس ہے, تو ہم اس افیکٹڈ ایریا سے کیا لیں گے؟ بایوپسی لیتے ہیں. بایوپسی از ٹیکنگ اے پیس آف ٹیشو ٹو سی دا نان کیزیٹک گرینولوما. لیکن یہاں پہ بایوپسی موسٹ پروبیبلی ہم کہاں سے لیتے ہیں؟ لمف نوڈ سے لیتے. تو لمف نوڈ بایوپسی ول شو that in this person there is a collection of these three cells which make granuloma, but inside that still the cell is not die, so that should be non-caseatic granuloma. Clear ہے؟ یہاں پہ لے کے biopsy most probably taken from the affected lymph node, most likely taken from affected lymph node. یہ ہم affected lymph node سے ہی لیتے ہیں, most likely biopsy. نیکسٹ کوشچن اس میں ایک اور MCQs آتا ہے.
In these people, whenever we check the serum calcium level, it is increased. यहाँ पे लेके सीरम कैल्शियम चेक करते हैं, सीरम कैल्शियम, ठीक है, सीरम कैल्शियम, that will be increase level of calcium in the serum is called hypercalcemia, ठीक है. और number 2, whenever calcium is very high in the serum, it will be leak in the urine, it can lead to hypercalciuria. ईमिया का मतलब क्या होता है? ब्लड. यूरिया का मतलब क्या होता है? यूरिन. जब कैल्शियम ब्लड के अंदर बढ़ जाते हैं इसको हम हाइपर कैल्सीमिया कहते हैं. लेकिन अगर ये कैल्शियम बहुत ज़्यादा हो जाए तो वो ब्लड से फिर कहाँ पे जाकर लीक करना शुरू करेंगे? यूरिन में. एंड वेन एवर एक्सेस कैल्शियम लीक इन द यूरिन, दैट इज कॉल्ड हाइपर कैल्सीयूरिया. आप लोग शायद फेसबुक इस्तेमाल करते हो ना, उसमें एमसीक्यूज का ग्रुप है 2005 to 2010. इस तरह इसमें लोग मुख्तलिफ एमसीक्यूज देते हैं. आज तक ये एमसीक्यूज लोग क्लियर नहीं कर सके. इम्पोर्टेंट फीचर ऑफ सार्कोइडोसिस वो क्या है? एरिथीमा नोडोसम है कि हाइपर कैल्सीमिया है? आंसर इज एरिथीमा नोडोसम. ये क्वेश्चन याद रखें, ठीक है. हाइपर कैल्सीमिया हर एक में नहीं होता, लेकिन जो बंदा सार्कोइडोसिस का होता है तो उसमें जरूर एरिथीमा नोडोसम होता है. ये क्वेश्चन याद रखें. द इम्पोर्टेंट फीचर, कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ सार्कोइडोसिस, दैट इज एरिथीमा नोडोसम. वो हाइपर कैल्सीमिया नहीं होता. अब यहाँ पे देखे हाइपर कैल्सीमिया इन लोगों में क्यों होता है? एनीवन? शाबाश. व्हाट इज द रीजन बिहाइंड हाइपर कैल्सीमिया इन सार्कोइडोसिस? अब आप लोग बुक पढ़ोगे, इसमें तो रीजन नहीं लिखा है, लेकिन आप लोग को रीजन आना चाहिए कि सार्कोइडोसिस लोगों के अंदर हाइपर कैल्सीमिया क्यों होता है. ओके, अर्थराइटिस इज ओनली द इन्फ्लेमेशन बट इट इज नॉट द बोन ईटिंग प्रोसेस. ये सिर्फ ज्वाइंट का इशू है, तो इसकी वजह से नहीं होता. और सही है, शाबाश. कमेंट्स करे, कोई गलत भी करे तो कोई इशू नहीं. हाँ जी. विच विटामिन इज रिक्वायर्ड फॉर द कैल्शियम एब्जॉर्प्शन फ्रॉम ड्यूडेनम या जीआईटी? इधर देखिए, फॉर एग्जाम्पल एक बंदा है, उसने खाना खाया है, वो खाना जनाब स्टमक तक आया है. स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन होता है. स्मॉल इंटेस्टाइन का जो पहला पार्ट है दैट इज कॉल्ड ड्यूडेनम, दैट इज कॉल्ड ड्यूडेनम, ठीक है. जब हम फूड खाते हैं और फूड के अंदर क्या होता है? कैल्शियम. तो कैल्शियम स्टमक से जब कहाँ पे आता है? ड्यूडेनम तक. तो फिर ड्यूडेनम से कैल्शियम एब्जॉर्ब होकर कहाँ आता है? ब्लड को आता है. क्लियर है? नाउ क्वेश्चन ये है कि इस कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन जितना ज्यादा होगी ब्लड को, उतना ब्लड के अंदर कैल्शियम का लेवल क्या हो सकता है? बढ़ सकता है. लेकिन कैल्शियम एब्जॉर्प्शन फ्रॉम द ड्यूडेनम इट इज नॉर्मली डन बाय विटामिन डी. विटामिन डी जो है ना, ये कैल्शियम की क्या करता है? एब्जॉर्प्शन. ये हमने बायोकेमिस्ट्री बेसिक में पढ़ा है कि विटामिन डी इज अ फैट सॉल्युबल विटामिन व्हिच हेल्प इन द एब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम फ्रॉम द ड्यूडेनम. अब सार्कोइडोसिस के अंदर क्या होता है? इट इज अ क्रोनिक कंडीशन कि एक्यूट कंडीशन? क्रोनिक कंडीशन. और क्रोनिक कंडीशन में हमेशा क्या होती है? मैक्रोफेजेस. जहां पे मैक्रोफेजेस की लेवल बढ़ जाती है, इट हैज अ रोल इन द एक्टिवेशन ऑफ मोर विटामिन डी. ये एमसीक्यू याद रखें. मैक्रोफेजेस ऐसे सेल को कहते हैं कि जब इसकी लेवल क्रोनिक कंडीशन में हाईली बढ़ जाती है तो दिस मैक्रोफेजेस विल एक्टिवेट मोर विटामिन डी. और जितना विटामिन डी ज्यादा एक्टिवेट होगा उतना कैल्शियम एब्जॉर्प्शन क्या होगी? ज्यादा होगी. तो ब्लड के अंदर कैल्शियम लेवल क्या होगा? बढ़ेगा. तो हाइपर कैल्सीमिया. और अगर ब्लड में बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो वो फिर कहाँ पे जाकर लीक करना शुरू करेगा? यूरिन में. देयर विल बी हाइपर कैल्सीयूरिया. तो यहाँ पे इसके सामने लेके इट इज ड्यू टू एक्टिवेशन ऑफ मोर विटामिन डी बाय मैक्रोफेजेस. ये क्वेश्चन याद रखें. कहते हैं कि मैक्रोफेजेस हैज अ रोल इन द एक्टिवेशन ऑफ विटामिन डी. और जितना ज्यादा विटामिन डी बनेगा उतना कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन उतना ज्यादा होगा. ये बुक में नहीं है, आप लोगों को इसलिए बताया है, इट इज आस्क्ड इन द एग्जाम क्वेश्चन. ठीक है जी. इसकी ट्रीटमेंट क्या है? जाम, व्हाट इज द ट्रीटमेंट फॉर सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस? व्हाट इज द कॉज? इट इज इडियोपैथिक. इसका एग्जैक्ट मैकेनिज्म हमें पता नहीं है, लेकिन ये बिलीव किया जाता है इट हैज ऑटो इम्यून इन्वॉल्वमेंट. तो हम इम्यूनो सप्रेसिव देंगे कि नहीं? तो फॉर दैट वी हैव टू गो फॉर सिस्टेमिक
corticosteroid. So corticosteroid are the best medicine that is used in case of systemic sarcoidosis. Clear है? तो ये था जनाब सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस के बारे में मेन पॉइंट्स. यहाँ पे इसके बारे में दो तीन और चीज़ें लिखें कि which nerve palsy या paralysis is seen in systemic sarcoidosis. ये क्वेश्चन भी आता है. सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस तो किसी भी सिस्टम को अफेक्ट कर सकती है, उसमें नर्व इन्वॉल्वमेंट भी हो सकती है. क्रेनियल नर्व हमारे पास कितनी पेयर्स की होती है? 12 पेयर्स की. अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस में अगर नर्व इन्वॉल्वमेंट हो सकती है, वो कौन सी नर्व है? आंसर इज फेशियल नर्व, दैट इज 7th cranial nerve. So facial nerve has more prone for the palsy in case of systemic sarcoidosis. CN stand for cranial nerve 7, ठीक है, and that is facial nerve. तो ये पॉइंट्स याद रखें. दीज आर द क्वेश्चन दे विल जस्ट आस्क यू इन द एग्जाम्स. ओके जी, नेक्स्ट देख एक निमोनिक है, ये भी आप लोग याद कर सकते हैं, दैट इज ग्रूलिंग, GRUELING, ग्रूलिंग. ग्रूलिंग से मुराद ये है कि सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस पेशेंट के अंदर G स्टैंड फॉर कि देयर शुड बी ग्रेनुलोमास. इसके अंदर क्या बनते हैं? ग्रेनुलोमास. तो अगर सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस का नाम आ जाए तो ये कौन सा कंडीशन होगा? ग्रेनुलोमेटोसिस कंडीशन होगा. लेकिन ये केजिएटिंग होगा कि नॉन केजिएटिंग? ये नॉन केजिएटिंग होगा. ये चीज़ आप लोगों ने याद रखना है कि इन सिस्टेमिक सार्कोइडोसिस देयर इज नॉन केजिएटिंग ग्रेनुलोमा. R स्टैंड फॉर आर्थराइटस. इसके अंदर क्या होता है? आर्थराइटस, इन्फ्लेमेशन ऑफ दी जॉइंट्स. तो इसके अंदर जॉइंट इन्वॉल्वमेंट होता है. U स्टैंड फॉर यूवियाइटस, इन्फ्लेमेशन ऑफ द यूवियल लेयर, मिडल लेयर ऑफ द आई. सो देयर इज यूवियाइटस. E स्टैंड फॉर एरिथीमा नोडोसम. होता है कि नहीं? तो इस E का मतलब ये है इन लोगों में यहाँ पे टीबिया के फ्रंट पे रेड रेशेस बनते हैं, देयर कॉल्ड एरिथीमा नोडोसम. L स्टैंड फॉर व्हाट? एनीवन? हाँ, लिम्फेडेनोपैथी. वेरी गुड, लिम्फेडेनोपैथी. मतलब इसके अंदर जनाब लिम्फेडेनोपैथी होती है. I स्टैंड फॉर कि देयर इज इंटरस्टिशियल फाइब्रोसिस. लंग के अंदर जनाब फाइब्रोसिस हो जाती है और लंग आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाता है, ठीक है. तो लंग फाइब्रोसिस, इंटरस्टिशियल फाइब्रोसिस, इंटरस्टिशियल फाइब्रोसिस मीन कि देयर इज लंग डैमेज बैडली. और यहाँ पे देखें आर, कुछ लोग इस आई का मतलब लेते हैं कि दिस इज इडियोपैथिक इन नेचर. इडियोपैथिक का मतलब यह है कि इस कंडीशन का हमें एग्जैक्ट मैकेनिज्म नहीं पता. वो डिजीज जिसका हमें रीजन नहीं पता उसको हम इडियोपैथिक डिजीज कहते हैं. तो इसका एटियोलॉजी हमें नहीं पता, इट इज अननोन स्टिल. एन का मतलब ये है, एन स्टैंड फॉर नेगेटिव टीबी टेस्ट. इसका मतलब क्या है जाम? ये नेगेटिव टीबी टेस्ट हम इसलिए बताते हैं ना कि जब ग्रेनुलोमा हम देखते हैं क्रोनिक कंडीशन में तो हम ये सोचते हैं कि यार ये तो टीबी का पेशेंट है या सार्कोइडोसिस का है. लेकिन केजिएटिंग नॉन केजिएटिंग का फर्क है. जब हम टीबी की टेस्ट करते भी है तो वो नेगेटिव आ जाते हैं क्योंकि दैट ग्रेनुलोमा शुड बी केजिएटिंग. लेकिन सार्कोइडोसिस के अंदर कौन सा है? नॉन केजिएटिंग ग्रेनुलोमा. तो टीबी के लिए ये लोग हमारे पास क्या होते हैं? दैट शुड बी नेगेटिव. और G स्टैंड फॉर गामा ग्लोबिनीमिया. व्हाट इज दिस? गामा ग्लोबिन किसको कहते हैं? एंटीबॉडी. ईमिया का मतलब क्या है? ब्लड. कि ब्लड के अंदर ऑटो इम्यून रिएक्शन की वजह से एबनॉर्मल एंटीबॉडीज क्या हो जाएगी? वो बढ़ती रहेगी. एबनॉर्मली एंटीबॉडीज एलिवेट होगी. इसलिए तो उस ऑटो इम्यून रिएक्शन को कम करने के लिए हम बाहर से कौन सी मेडिसिन देते हैं? कॉर्टिकोस्टेरॉइड देते हैं. तो दिस
ग्रूलिंग याद रखे, दैट विल हिट यू एंड रिमाइंड यू विच कंडीशन, सार्कोइडोसिस। ये सार्कोइडोसिस के लिए निमोनिक है, इसकी क्लिनिकल फीचर लोग इस तरीके से भी याद रखते हैं, ठीक है, ये ग्रूलिंग याद रखना है। ओके जी, नेक्स्ट तो एक केस लिखिए, क्लिनिकल केस, एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह आता है। ओके, हाउ मेनी ऑर्गन्स आर डैमेज इन सार्कोइडोसिस, आप लोगों ने नंबर नहीं बताने, मल्टीपल ऑर्गन्स, कौन कौन से, लंग्स, किडनी, लीवर, आईज, स्किन, बोन्स, ये सारे इफेक्ट होते हैं। द टारगेट ऑर्गन टू बी अफेक्ट इन सार्कोइडोसिस इज लंग्स, ये भी क्वेश्चन आता है कि इन सब के अंदर जो ज्यादा इफेक्ट होता है सार्कोइडोसिस के अंदर वो क्या है, वो लंग्स है, वो टारगेट एरिया है, ठीक है। तो प्रॉब्लम रिस्पिरेटरी इशू, इसलिए तो हम रिस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ रहे हैं। तो सार्कोइडोसिस के अंदर जो मसला है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, रिस्पिरेटरी सिस्टम से स्टार्ट होता है। क्लिनिकल केस लिखें, a 25-year-old black woman, a 25-year-old